अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। रसूल है तू मेरा अल्लाह मौला वली तू रसूल है। लगता खुदा का कोई नेक इरादा है। नाम का है तू रब्बा जो तेरी कितनी सीधी ना चली, मैंने कौन सी तुझसे जन्नत मांग ली। अगले जन्म विच अल्लाह ऐसा खेल रचा के भेजे, मैनू तू बना के भेजे, तेनू मैं बना के भेजे। जन्नत सजाई मैंने तेरे लिए, छोड़ दी खुदाई मैंने तेरे लिए। इंडियन म्यूजिक और फिल्म इंडस्ट्री अपने लोगों का खुदा से मुतल्लिक कैसे ब्रेन वॉश करके इनसे कुफ्र करवा रही है। अपने हर तौहीन अमेज गाने के अंदर ये रब का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, जो कि इनके हिंदू अकीदे के अंदर इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि मुसलमान अल्लाह के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा खुदा का लफ्ज जो कि ईरानी मुसलमान और क्रिश्चियन अल्लाह के लिए इस्तेमाल करते हैं, इसका भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ये बताता है कि ये सब कुछ जानबूझकर मुसलमानों को गुमराह करने के लिए और इनसे कुफ्र और शिर्क करवाने के लिए एक प्लान के तहत किया जा रहा है। बॉलीवुड में क्रिएटिविटी खत्म हो जाने के बाद ये अपने गानों के अंदर ऐसे वाहियात और कुफरिया गाने शामिल कर रहे हैं जिनके लिरिक्स के अंदर खुलम खुला शिर्क की न सिर्फ दावत दी जा रही है, बल्कि खुलम खुला इस जात का मजाक भी बनाया जा रहा है और अल्लाह की जात के मुतालिक ऐसी बेहुदा और बेतुकी बातें डायरेक्ट इससे मुखातिब करके की जा रही हैं कि अल्लाह की पनाह। आप भी इन्हें सुनकर अपने कानों को हाथ लगा लेंगे कि अब तक आप भी इन गानों के लिरिक्स पर गौर किए बगैर और इन्हें समझे बगैर इन अल्फाज को ना सिर्फ दोहराते रहे बल्कि बार बार सुनते रहे। बदकिस्मती से सिर्फ हिंदू सिंगर ही नहीं बल्कि पाकिस्तानी और मुस्लिम सिंगर भी इस कैटेगरी के अंदर शामिल हैं, जिन्होंने बॉलीवुड फिल्म्स के लिए ये सुपरहिट गाने तो दिए मगर एक बार भी इन लिरिक्स को पढ़कर या इन्हें समझने तक की कोशिश नहीं की, बल्कि सिर्फ पैसे और शोहरत को ही अपनी तरजीहात बनाकर वही अल्फाज दोहरा दिए जो कि इनको डायरेक्टर्स ने बोलने के लिए कह दिया। आइए आज ऐसे ही कुफरिया और शिर्क से भरे हुए बॉलीवुड के गानों की फहरिस्त पर एक नजर दौड़ाते हैं। इन अल्फाजों को गौर से सुनिएगा। के बन गए हो तुम मेरे खुदा। एक इंसान को यानी एक लड़की को खुदा बनाया जा रहा है। क्या लॉजिक है इस बात की सिवाय इसके कि ब्रेन वॉश करके अल्लाह की जात के बारे में एक इंसान को, खास तौर पर मुसलमान को गुमराह किया जाए कि अल्लाह की जात भी हमारी तरह ही एक इंसान ही है, उसमें और कुछ भी खास नहीं। आगे चलें। इस गाने के अंदर ये लड़की को अपना रब कह रहा है और साथ साथ अपना दुनिया और जहान भी, यानी वही कुफरी अल्फाज एक बार फिर से नए गाने के अंदर सिर्फ खुदा को रब से बदल कर एक बार फिर से दोहराए गए हैं। मैं टकराया रब से तेरी चाह में, यानी मैंने अल्लाह से तेरी मोहब्बत के अंदर टक्कर ले ली, उससे जंग की। अल्लाह से जंग, वो भी एक लड़की की खातिर। एक इंसान की क्या हैसियत है कि वो खुदा से किसी चीज के बारे में सवाल भी करे, जंग करना तो बहुत दूर की बात है। मुझे रब भी दीवाना यानी क्रेजी लगता है। आप जानते हैं कि ये क्रेजी के अल्फाज हम दुनिया के अंदर किसी मजनू, पागल या बेवकूफ शख्स के लिए इस्तेमाल करते हैं और ये खुलम खुला अल्लाह की तौहीन नहीं तो और क्या है। तुझ में रब दिखता है यारा। खुद को मुसलमान कहने वाला ये एक्टर एक ऐसे गाने पर एक्टिंग कर रहा है जिसके अंदर एक लड़की को कहा जा रहा है कि मुझे तुझ में रब नजर आता है, मैं क्या करूं। तू ही रब तू ही दुआ। इस गाने के अंदर रब कहने से भी बढ़कर बात बहुत आगे पहुंच गई है और ये मशहूर पाकिस्तानी मुस्लिम सिंगर राहत फतेह अली खान के अल्फाज हैं, किसी हिंदू सिंगर के नहीं। अफसोस, सद अफसोस। अब चलें जरा मजीद एक्सट्रीम लेवल पर चलते हैं। ये बंदा खुदा यानी अल्लाह को कह रहा है कि अगर कभी तुझे भी प्यार होगा, कभी तेरा यार भी तुझसे जुदा होगा, तब जाकर तुझे एहसास होगा कि दर्द क्या होता है। कभी तुझे भी तो प्यार होगा, खुदा जाने का तू पास लोगा है ये दर्द क्या। इन तौहीन अमेज अल्फाज से ये अंदाजा होता है कि इन जाहिल लोगों को या तो खुदा के लफ्ज का मतलब ही नहीं पता, और अगर पता है तो दूसरी सिचुएशन बिल्कुल ऑब्वियस है कि ये जानबूझकर अपनी आवाम का ब्रेन वॉश कर रहे हैं, और जाहिर है कि ये काम पूरी तैयारी से और टीम वर्क के साथ होता है, इसीलिए किसी भी गलती का इम्कान ना होने के बराबर है। तो इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि ये सब कुछ जानबूझकर और सोच समझकर प्लान के तहत हो रहा है।
کیونکہ یہ ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، مسلسل ایسا ہی کر رہے ہیں، کیونکہ غلطی تو 1 یا 2 بار ہوتی ہے، لیکن اس عمل کو بار بار دہرانا اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ غلطی نہیں ہے۔ تو میرا خدا اساں تے تینوں رب منیا، آپ ہی رب آپ ایمان بن گئے، تھے خدا اور ہاں وہیں بن گئے، تینوں رب منیا۔ اللہ کی تو صفت یہی ہے کہ اس کی کوئی اولاد نہیں، اس کا انسانوں کی طرح کوئی جسم نہیں، اسے موت، درد اور تکلیف جیسا کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا، کیونکہ یہ سب کی سب اس کی کریشن ہے جو اس کی ماتحت اور غلام ہے۔ یہ سب تکلیفیں انسان کے مادی جسم کو محسوس ہوتی ہیں، اللہ کی ذات کے سامنے ان سب کا کوئی وجود نہیں۔ اور اگر یہ اللہ کی ذات پر بھی بالکل اسی طرح سے اثر انداز ہوں جیسا کہ ہم انسانوں پر، تو وہ اللہ کیسے ہوا؟ اگر یہ چیز شرک نہیں ہے تو شرک اور کہتے کسے ہیں؟ بالکل وہی الفاظ بار بار ہر گانا بدل کر آپ کو سننے کو ملتے رہیں گے۔ اب جو گانا میں آپ کو سنوا رہا ہوں وہ اللہ کی توہین سے بھی ایک سٹیپ مزید آگے نکل گیا ہے، کیونکہ یہ شخص کہہ رہا ہے کہ میرے محبوب یعنی ایک لڑکی، تمہارا چہرہ رب سے بھی زیادہ پیارا ہے۔ استغفر اللہ۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ لوگ جان بوجھ کر ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو اس کا جواب بالکل سادہ ہے کہ یہ مسلمانوں سے جنگ کی حالت کے اندر ہیں، جنگ ہتھیاروں والی نہیں بلکہ سائیکالوجیکل وار، کیونکہ یہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے سب سے بدترین گناہ شرک ہے جس کی کوئی معافی نہیں۔ اور آج کا انسان بھی اتنا کم عقل ہے کہ بنا کچھ سوچے اور سمجھے بغیر ان گانوں کو سنتا بھی ہے اور گنگناتا بھی ہے۔ خاص طور پر آج کے مسلمان اس بارے میں غور و فکر کرتے ہی نہیں ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو یہ ہندو لوگ اپنے خدا یعنی بھگوان اور رام کے الفاظ اپنے گانوں کے اندر استعمال کیوں نہیں کرتے؟ ایک لڑکی کی تعریف کے لیے توہین امیز لیرکس کے ساتھ میوزک کو شامل کر کے انہیں شرکی الفاظ کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ اگر آپ نے اپنا ایمان بچانا ہے تو ان گانوں کا بائیکاٹ کریں، کیونکہ آپ کی ویورشپ کی آمدنی انہیں مزید اس طرح کے گانے اور شرک پھیلانے کے لیے پیسہ فراہم کرتی ہے۔ آئیے ان کافروں کو اللہ کا اصل تعارف کرواتے ہیں۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا، اور کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ بھلا اللہ بہتر ہے یا وہ جن کو یہ اس کا شریک بناتے ہیں؟ یہ سب کچھ اللہ نے بنایا، تو کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ ان میں اکثر علم نہیں رکھتے۔ بھلا کون بے قرار کی التجا قبول کرتا ہے جب وہ اس سے دعا کرتا ہے، اور کون اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے؟ یہ لوگ جو شرک کرتے ہیں اللہ کی شان اس سے بلند ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے ضرور لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔